बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, अस्सलाम वालेकुम माय डियर सब्सक्राइबर्स एंड अस्सलाम वालेकुम माय स्वीट स्टूडेंट्स। कैसे हैं आप? होप सो ठीक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। आई होप सो स्टूडेंट्स जो है उनकी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं आज से, तो स्टूडेंट्स जो है अपनी स्टडीज़ पे और ज़्यादा फोकस कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स आज हम करेंगे हदीस नंबर 14। ये 10th क्लास के टॉपिक में है, हदीस नंबर 14 है। ठीक है, ये बहुत अहम हदीस है, बहुत अहम हदीस। एज़ अ मुस्लिम हमारा इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और मुसलमान मर्दों का इसके बारे में जानना, इस हदीस के बारे में वाक़फ़ियत हासिल करना, इस हदीस के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जमात के नमाज के आदाब सिखाए जा रहे हैं। ठीक है, अच्छा, ये हदीस करवाने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आज आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है। वीडियो के लास्ट में मैंने बेटा आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्स देनी है ना, जो इंशाल्लाह आपकी स्टडीज़ में बहुत फ़ायदा मंद होनी है। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स इंस्टा पे पूछ रहे थे कि हमें कुछ टिप्स दें कि हमारी स्टडीज़ जो है मज़ीद बेटर हो जाए, या हमें स्टडीज़ करने में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो उन तमाम सवालों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने 12 टिप्स तैयार किए हैं आपके लिए, और रोज़ की मैं 3 टिप्स आपको बताऊंगी। आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है और लास्ट में वो टिप्स आपने लेनी है मुझसे, और उन टिप्स पर आपने अमल करना है। इंशाल्लाह आपकी बहुत ज़बरदस्त किस्म की स्टडीज़ होगी और आप जो चीज़ भी याद करेंगे वो आपको जहन में रहेगी। 100% आपको इसका रिज़ल्ट मिलेगा। ठीक है, चलें जी, हदीस करने से पहले स्टार एकेडमी 2K20 को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। चलें जी, अब शुरू करते हैं। पहले मैं आपको इस हदीस का लफ्ज़ी तर्जुमा कराती हूँ। इसका मतलब होता है जब, अक़ीमती का मतलब होता है खड़ी हो, कायम हो, अस्सलाता का मतलब होता है नमाज, फ़ला का मतलब है कि ना, तातूहा का मतलब है आओ, तसऔना का मतलब है दौड़ते हुए। ठीक है, व आतूहा का मतलब है कि तुम आओ, तमशूना का मतलब है चलते हुए, व अलैकुम और तुम में हो, अस्सकीना का मतलब होता है इत्मीनान, वक़ार, सुकून। फमा और जो, अदरक तुम का मतलब है तुम पालो। ठीक है, फसल्लु का मतलब है कि उसे अदा कर लो। वमा और जो, फ़ातुकुम कि जो तुम्हारी फौत हो जाए। फ़ातिमु का मतलब है उसे पूरा कर लो। ठीक है, अच्छा जी, अब देखो, जब आप पूरी हदीस का तर्जुमा सुनो। इस अक़ीमत सलाती की जब नमाज कायम हो, फ़ातूहा तो तुम आओ, तसऔना तो तुम इत्मीनान, फ़ला तातूना तसऔना तो तुम दौड़ते हुए ना आओ, व आतूहा तमशौना तुम आओ मतलब चलते हुए आओ सुकून और इत्मीनान के साथ। फ़मा अदरक तुम, बस तुम जो पालो, फसलू से अदा कर दो। फ़मा फ़ातुहुम और जो तुमसे रह जाए उसे पूरा कर लो। अब देखें, इससे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये क्या बात की जा रही है। ठीक है, अब मैं आपको इसकी तफसील समझाती हूँ। इस हदीस मुबारका में 3 चीज़ें बताई गई हैं। ठीक है, नंबर 1 नज़्म ज़ब्त। नज़्म ज़ब्त किस तरीके से कि मैनर सिखा रही हैं, कि इस हदीस मुबारका में मैनर सिखाएंगे। कैसे कि जब आपकी नमाज रह जाती है किसी वजह से, किसी मजबूरी से, अव्वल वक्त में नमाज में अज़ानें हों तो अव्वल वक्त में जमात में पहुँचें। अगर किसी वजह से आपकी जमात रह रही होती है तो आपने दौड़ते भागते इस तरह हड़बड़ी नहीं मचानी, नज़्म ज़ब्त का मुज़ाहरा करना है। ठीक है, इत्मीनान से चलते हुए आना है। दूसरी चीज़, वक्त की पाबंदी, यानी इस हदीस में क्या बताया जा रहा है कि वक्त पर आप पहुँचे मस्जिद में और अपनी नमाज अदा करें। तीसरी, हुकूकुल इबाद। अब आप बोलेंगे इसमें तो कहीं भी हुकूकुल इबाद का जिक्र नहीं है। देखें, ये अल्टरनेटली ये हुकूकुल इबाद से इसका ताल्लुक़ है। वो कैसे? वो ऐसे कि अब देखें ना, अगर एक बंदा जल्दी मस्जिद में पहुंचता है, हड़बड़ी में नमाज अदा करने की कोशिश करता है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा कि दूसरे लोगों की नमाज भी डिस्टर्ब होगी, दूसरे लोग भी इसकी वजह से परेशानी का सामना करेंगे। ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वो शख्स ईमान वाला नहीं हो सकता जिसकी ज़बान और हाथ दूसरे मुसलमान महफूज ना रहें। ठीक है, अब इस हदीस से आपको मालूम हो जाना चाहिए कि ये कितना अहम है कि हमारी किसी भी चीज़ से, किसी भी अमल से, ठीक है, किसी दूसरे को तकलीफ़ ना पहुँचे। और मस्जिद में तो होते ही सारे के सारे नमाजी हैं, सारे के सारे नमाज मुसलमान और नमाज़दार हैं। तो इसलिए आप बेटा जब भी मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए जाएं तो आराम और सुकून से आप एक तो मस्जिद में दाखिल हों, मस्जिद के आदाब का ख्याल रखें, और दूसरा जब आप नमाज अदा करें, ठीक है, तो पूरी यकसुई के साथ नमाज अदा करें, पूरी तवज्जो से।
نماز ادا کریں. ٹھیک ہے. اچھا اب اس حدیث میں اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مسجد میں دوڑنے کے نقصانات. دیکھیں مسجد میں دوڑنے کے بہت سارے نقصانات. سب سے پہلے مسجد ایک پاک جگہ ہے. ٹھیک ہے. تو مسجد کے آداب کا خیال رکھنا چاہیے. مسجد کے تقدس پامال ہوتا ہے. اگر آپ ہڑبڑی مچائیں گے, آگے پیچھے بھاگیں دوڑیں گے, تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, مسجد کا تقدس خراب ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز کیا ہوتی ہے کہ دوڑنے سے, آپ جلدی مچانے سے آپ کو خود کو بھی چوٹ آ سکتی ہے, آپ خود بھی مسجد میں گر سکتے ہو. تیسری کیا نقصان ہوتا ہے کہ دوسرے نمازیوں کی نماز میں رکاوٹ آتی ہے اس سے. چوتھا کیا ہے, یہ اخلاقی طور پہ بھی غلط ہے کہ آپ ہڑبڑی مچائیں, جلدی مچائیں, افراتفری مچائیں, یہ چیز بھی انتہائی غلط ہے. پانچواں اس کا کیا نقصان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی ہے. کیونکہ دیکھیں نا حدیث مبارکہ میں وہی کچھ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب اس حدیث مبارکہ سے مجھے امید ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو سمجھایا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے مسجد کا آداب کا خیال رکھنا ہے. چلیں آپ تشریح شروع کرتے ہیں. اس حدیث مبارکہ میں باجماعت نماز کے آداب کی طرف رہنمائی کی گئی ہے. وہ یہ کہ اول تو ہم باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے وقت پر مسجد پہنچے اور تکبیر اولیٰ میں شریک ہوں, اور بالفرض کسی مجبوری کی وجہ سے کوئی شخص تکبیر اولیٰ سے رہ جائے یا مسجد میں تاخیر سے پہنچے تو نماز ادا ہو رہی ہو تو بھاگنے دوڑتے جماعت میں شامل ہونے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں اب اس سے آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ اس حدیث مبارکہ میں تکبیر اولیٰ سے پہلے پہنچ جائیں آپ مسجد میں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ رہ جاتے تو بھاگنے دوڑنے کی اور افراتفری مچانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. بلکہ ہر ممکن وقار اور متانت کا خیال, متانت کا مطلب ہوتا ہے اطمینان سے, سکون سے, ٹھیک ہے, خیال رکھنا چاہیے. سلیقہ یہ ہے کہ شائستگی کے ساتھ چل کر آرام سے جماعت میں شامل ہو جائیں. ٹھیک ہے. جتنی رکعتیں جماعت کے ساتھ نصیب ہو جائیں ان کو جماعت کے ساتھ پورا کر لیں اور باقی کو بعد میں پورا کر لیا جائے. لیکن بھاگتے دوڑتے اس لیے جانا کہ جلدی سے جماعت میں شریک ہو جائیں, کوئی رکعت چھوٹ نہ جائے, یہ ناشائستہ عمل ہے. ناشائستہ کا مطلب ہے کہ اچھا عمل نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کو ناپسند اور خانہ خدا کے آداب اور انسانی وقار کے بھی خلاف ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں اس حدیث مبارکہ, امید ہے کہ آپ کو اس تشریح میری ریڈ کرنے کے بعد آپ کو مکمل سمجھ آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے. تو بیٹا آپ نے یہ حدیث یاد کرنی ہے, اس کا ترجمہ بھی یاد کرنا ہے, اس کی تشریح کو بھی یاد کرنا ہے, اور جو میں نے آپ کو اس میں کچھ حدیث میں جو چیزیں بتائی گئی ہیں اور مسجد میں دوڑنے کے جو نقصانات ہیں یا افراتفری مچانے کے نقصانات جو میں نے آپ کو بتائے ہیں, یہ آپ اپنی تشریح میں انکلوڈ کر لینا ہے. اس سے انشاءاللہ آپ کی تشریح زبردست ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو اس تشریح کے لیے بیسٹ آف لک. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ نے کچھ کوشچنس کیے تھے کہ جو ہے ہمیں کچھ ٹپس دیں, تو آج کی جو اہم 3 ٹپس ہیں وہ میں آپ کو دینے جا رہی ہوں. آپ نے ان ٹپس پر عمل کرنا ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلی ٹپس یہ ہے کہ آپ فریش ہو کر بیٹھیں. اب فریش ہو کے بیٹھنے سے مراد یہ کھا پی کے بیٹھیں, ریلیکس ہو کے بیٹھیں, فریش ہو کے بیٹھیں. ٹھیک ہے. یہ سوچ کے بیٹھیں کہ آپ نے سبق یاد کرنا ہے, آپ پڑھنے بیٹھ رہے ہیں, اپنا مائنڈ سیٹ بنائیں. ٹھیک ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ ریلیکس ہو کر بیٹھیں, ماحول اچھا بنا کر بیٹھیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنا مائنڈ سیٹ بنانا ہے. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ ہم ابھی بیٹھ رہے ہیں پڑھنے کے لیے. ٹھیک ہے. اور ہم نے یہ چیز یاد کرنی ہے اور یہ چیز ہمیں یاد ہوگی. ٹھیک ہے. تیسرا ہے ریلیکس ماحول میں بیٹھیں. سب سے پہلے یہ کہ فریش ہو کے بیٹھیں, سیکنڈ ہے کہ ریلیکس ہو کر بیٹھیں, اور تھرڈ ہے کہ آپ کی انوائرمنٹ اچھی ہو, ماحول اچھا ہو. اگر آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھ جائیں گے کہ ہمیں اس طرح یاد کر لیں گے تو کبھی بھی آپ کو یاد نہیں ہوگا. اگر آپ اپنا سیل فون اپنے پاس رکھ کے موبائل PUBG کھیلتے ہوئے آپ یاد کریں گے تو بیٹا اس طرح بھی آپ کو سبق نہیں یاد ہوگا. ٹھیک ہے. اپنی انوائرمنٹ جو ہے وہ ماحول جو ہے وہ اپنا اچھا بنائیں, اس اچھے ماحول میں بیٹھ کے پڑھیں, پرسکون ماحول میں بیٹھ کے پڑھیں, اکیلے بیٹھ کے پڑھیں تاکہ آپ کو اچھے سے اچھا یاد ہو. ٹھیک ہے. آئی ہوپ سو اسٹوڈنٹس آپ کو یہ جو ویڈیو ہے پسند آئی ہوگی. تو اسٹار اکیڈمی 2K20 کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, بیل کا آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا, اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. فی امان اللہ. اللہ حافظ.